बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी, मेरे साथ बशारत राजा साहब मौजूद हैं। अब जो बड़ी डेवलपमेंट हुई है उस डेवलपमेंट के बारे में बात करेंगे बशारत राजा से। उसने ये गुत्थी सुलझा दी है। अब जो कॉज लिस्ट सामने आई है सुप्रीम कोर्ट में, क्या क्या होने जा रहा है, और ये सब कुछ 24 से पहले होना है। राजा साहब, पहले वो उस तरह के हैं कि जिसमें एक एक केस टेकअप होगा और वो फिर इम्प्लीमेंट होके दर्जनों केस या सैकड़ों केस जो उसके है साथ मिलते हैं, क्लब हो जाएगा। वो ऐसे ही है। एक केस में मतलब एक केस में टैक्स से रिलेटेड एक केस में 1600 नाल उसके साथ पिटीशन जो है ना वो जुड़ गई है ना, वो इस तरह। अच्छा शाह साहब, जो आईनी बेंच के सामने इस दफ़ा जो केस लगे हैं, एक तो आइडियो लीक्स वाला मामला है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस कमीशन को चैलेंज किया था जो जस्टिस फाइज जिस्सा और जस्टिस आमर फारूक पर वो और जस्टिस नईम अख्तर अफगान पर वो कमीशन बनाया गया था, जिसमें वो आइडियो लीक हुई थी जी कि कम वक्त मार्शल लॉ भी नहीं लगाते, या ये इस तरह का मामला था कोई। वो जस्टिस उमर अता बंदियाल की सास का और दीगर कुयूम सिद्दीकी का भी उसमें अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान के साथ है, वो मामला ये भी लगा इस बेंच के सामने। अच्छा, इस बेंच में अब की बार ये 7 रुकनी बेंच है जिसमें जस्टिस आयशा मलिक भी वापस आ गई है इसमें। और इसके साथ एक और जो पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को पार्लिमानी पार्टी तस्लीम किया जाए या ना किया जाए, ये भी केस इस दफ़ा लगा है इस आईनी बेंच के सामने। ये भी बड़ा आम केस है। उसके बाद जो आज़ाद उम्मीदवार के हवाले से कि वो उनको डायरेक्शन दी जाए कि वो किसी सियासी पार्टी को ज्वाइन करें, ये केस भी लगा है इस दफ़ा आईनी बेंच के सामने। लेकिन ये केस मैं समझता हूँ कि ये गैर मुस्तकिल वजह से है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान मखसूस नशिस्तों में पहले फैसला दे चुकी है और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से के हवाले से भी पहले फैसला दे चुकी है। एक और केस लगा है कि वो जो चीफ आर्मी स्टाफ के हवाले से है, वो महमूद नकवी साहब है, आधी दरख्वास्त गुजार है, वो 2 रोज़ करते रहते हैं। हाँ, वो दरख्वास्तें इस तरह पिटीशन दायर करते हैं। 2 रोज़ पहले भी उन्हें 40,000 रुपये जुर्माना हुआ था, उन्होंने 2 दरख्वास्तें दायर की हुई थी, तो उन्होंने कहा नहीं ये जुर्माना उन्होंने कहा नहीं आपको जुर्माना किया जाता है। उन्होंने ये आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत की तोसीक के मामले को जो है ना वो पिटीशन को चैलेंज किया हुआ है, उस दायर की हुई है, वो जो पार्लियामेंट का फैसला है उसको, और ये इस बेंच के सामने लगेगा। और मेरे ख्याल में आई थिंक सो कि वो शायद जुर्माने के साथ जो है वो उसको खारिज कर दिया जाएगा, डिसमिस कर दिया जाएगा, क्योंकि ये केस इससे पहले भी जो है ना वो शाह साहब उतर है। इस बार एक तो सियासी बुनियादों पर जो IG इस्लामाबाद के तबादले होते हैं, वो आपको याद होगा कि ये पिटीशन शाह साहब उस वक्त दायर थी जब वो आज़म स्वाति वाला केस बना था, वो जो घर में गाय और ये वो। अच्छा, फिर वो यहाँ पर वो तालीमी इदारों में मंशियात फरोशी के हवाले से भी केस लगा हुआ है। और सिंध का एक बड़ा आम केस है ये 6ठी मरदमशुमारी के खिलाफ जो MKM की दरख्वास्त थी कि इसमें इलेक्शन करवाए जाएँ उसके मुताबिक, लेकिन वो मामला सारा ख़त्म हो गया, मैं समझता हूँ नहीं। लेकिन शाह साहब एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई जो आपने देखी होगी, जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुई, शायद आपकी नज़र से गुजरी होगी। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक फैसला दिया है जो बरीयत को काला दम करने के हवाले से 190 मिलियन पाउंड में इमरान खान की बरीयत को मतलब दरख्वास्त खारिज कर दी। उस फैसले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो चीज़ लिखी है, अब वो लिखता है कि ये वापस ट्रायल कोर्ट में जाएगा, और जब नैब कोर्ट जब मुनासिब समझे बरीयत की दरख्वास्त को सुने और दूसरे अब मामला मुनासिब वक्त पर। अब यहाँ पर मामला क्या है शाह साहब? मामला शाह साहब यहाँ पर ये हुआ जी कि अब देखिए, जो इमरान खान को और बुशरा बेगम को 1 साल इस 190 मिलियन पाउंड में अंदर रखा गया। इमरान खान ने इस हवाले से ट्वीट भी किया ना, और उनके वकील ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। अब इसका जिम्मेदार कौन है? ये बड़ा जेन्युइन क्वेश्चन है कि फिर 14 साल सजा जो इस केस में सुना दी गई थी इमरान खान को, अगर ट्रायल दुरुस्त नहीं था तो फिर सजा किस लिए सुनाई गई थी? फिर इसका जिम्मेदार कौन है? वो जज मोहम्मद बशीर खान जो सजा सुना कर रिटायर्ड होकर घर जा चुके हैं, वो इसके जिम्मेदार है, या प्रोसिक्यूशन जो केस इसको कर रही है कि ये जो अब प्रोसिक्यूशन कह रही है ये दुरुस्त नहीं? इस प्रोसिक्यूशन ने उस वक्त ट्रायल में उस वक्त ये सारा कुछ दिया था, तो फिर ये जिम्मेदार है? कौन जिम्मेदार है इस मामले का? जिस तरह इमरान खान ने जो सवाल उठाया ना, ये दुरुस्त। अब देखें, नवाज शरीफ का जब ट्रायल हो रहा था, जब उसकी बरीयत की दरख्वास्त थी शाह साहब, तो मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस कवर कर रहा था,
تو وہاں پر پراسیکیوشن نے کہا جی کہ اس کو نواز شریف کے وکلاء نے مخالفت کی، تو وہ کہہ رہے تھے اس کو ٹرائل کورٹ میں بھیجیں، لیکن یہی بینچ تھا جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اور انگزیب کا، یہی دو رکنی بینچ سن رہا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ واپس نہیں بھیجتے نیب کورٹ کے پاس، کس قانون کس لا کے تحت بھیجا جائے. لیکن یہاں پر عمران خان کے معاملے میں پتہ نہیں، مجھے سمجھ نہیں آئی کہ اس کیس کو واپس کیوں بھیجا گیا. صحیح. اب اگر بریت والی درخواست پہلے شاہ صاحب لگتی تو پہلے بریت ہو جاتی. اب نیب کورٹ یہ کرے گی کہ اس درخواست کو، اچھا پھر سپریم ہائی کورٹ نے یہ بھی لکھا ہے شاہ صاحب کہ اگر کیس اس کا ٹرائل فائنل سٹیج پر ہے تو پھر بریت اور اس کے ٹرائل کا فیصلہ ایک وقت کیا جائے. اب شاہ صاحب یہ ہے کہ وہ اگر ٹرائل فائنل سٹیج پر ہے 190 ملین پاؤنڈ کا، اور یہ اس کے ساتھ بریت والا معاملہ ہوگا، تو اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم درخواستیں مسترد کرتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ پھر بریت کہاں گئی پھر؟ بالکل. تو پھر سوال تو اٹھتا ہے نا. لیکن بہرحال یہ بیچ میں بات آ گئی شاہ صاحب، میں وہ بات کر رہا تھا بلوچستان ہائی کورٹ کے جو دھاندلی کیس ہے، ایک بڑی، یعنی کہ ابھی تک جو بھی مقدمات ہیں اس میں شاید سب سے انٹرسٹنگ کیس یہ 20 نومبر کو ہو رہا ہے، اور دھاندلی کا کیس ہے جس میں تمام تر جو نظریں ہیں اس بینچ پر ہوں گی، کیونکہ اس بینچ نے کیا فیصلہ دینا ہے دھاندلی کی. یہ فارم 45 اور 47 کا معاملہ ہے. یہ قاضی فائز صاحب کہتا ہے کہ بکسوں میں کیا ہے جی بکسے، وہ کہتے تھے کہ وہ، اچھا قاضی فائز صاحب بھی عجیب فیصلے کرتے تھے نا. وہ کہتے تھے فارم 45 اور 47 میں کیا رکھا ہے، اصل ووٹ تو بکسے میں ہوتے ہیں. جب کراچی والا معاملہ ان کے سامنے آیا، وہاں پر بکسے جلائے گئے، تو وہاں پر انہوں نے کچھ اور موقف لیا. مطلب یہ سارا معاملہ تھا. اور یہ کیس ہے اصل میں جو عام کیس ہے جس کی سماعت ہونی ہے 20 نومبر کو. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اگلا ہفتہ، یہ بھرپور ہفتہ ہے، عدالتی ہفتہ، اور بھرپور خبریں ہوں گی اس ہفتے میں. کیونکہ اچھا جاتے جاتے میں ایک اور بات آپ کو بتا دوں، یاد آ گئی میرے ذہن میں، آپ نے ذکر نہیں کیا اس کا انٹرو میں. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے بڑا خوبصورت فیصلہ کیا ہے جی. انہوں نے ختیجہ شاہ پتہ ہے نا آپ کو؟ بالکل سب جانتے ہیں. انہوں نے ختیجہ شاہ کو جیل ریفارمز کمیٹی کا ممبر بنا دیا. پہلے وہ تو شرکت ہوئی تھی نا، پہلے شرکت تھی. تو کل آہد چیمہ کی، خدیجہ کل انہوں نے چیف جسٹس نے یہاں پر اس اجلاس اس کا بلایا، اور ان لوگوں نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے ویڈیو لنک کے ذریعے، ختیجہ شاہ نے بھی ویڈیو لنک کے ذریعے، آج چیمہ نے بھی، آئی جی پنجاب نے بھی، اور جو شبر رضوی صاحب جج ہے لاہور ہائی کورٹ کے، انہوں نے بھی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی. اور پھر آمنہ قادر کو اس کا کوارڈینیٹر بنایا گیا. آج چیمہ اور ختیجہ شاہ کو ممبر بنایا گیا. اور اس سپریم کورٹ کا جو اعلامیہ جاری ہوا، اس اعلامیہ میں لفظ 4 بار لکھا گیا کہ یہ جو ہم کمیٹی بنا رہے ہیں جیل ریفارمز کی، یہ پنجاب بھر کی، باقی صوبوں کو نہیں، پنجاب بھر کی تمام جیلوں کا یہ معائنہ کریں گے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان انہیں تمام تر لاجسٹک سپورٹ دے گی، ہر طرح کی سپورٹ دے گی. اور وہ یعنی یہ سپریم کورٹ کے ان احکامات کی روشنی میں بننے والی کمیٹی تمام جیلوں میں جائے گی اور جیل کے مختلف حصوں کا معائنہ کرے گی، جس میں رپورٹ تیار کرے گی. اڈیالہ جیل، اس کی ابتدا اڈیالہ جیل سے ہو رہی ہے. اچھا، اس کی ابتدا اڈیالہ جیل سے ہو رہی ہے. سب سے پہلے یہ جائیں گے جہاں عمران خان موجود ہیں، اس کی ابتدا وہاں سے ہو رہی ہے. اور وہاں جا کر وہ دیکھیں گے کہ قیدیوں کے ساتھ، اور جو سیاسی قیدی ہیں یا دیگر قیدی ان کے ساتھ کس طرح کا جو آپ کا آئین اور قانون کہتا ہے اس کے مطابق سلوک کیا جاتا ہے، یا کس طرح کا. پھر وہ رپورٹ تیار کریں گے اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں وہ سبمٹ کروائیں گے رپورٹ. اس کے بعد پھر جو ہے نا اگلا لائے عمل ہوگا. یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے. اور میرا خیال ہے کہ شاید مزید ایک ایسے ہفتے کا آغاز ہو گیا ہے کہ جو بڑا وولیٹائل ہوگا، جس میں بہت زیادہ ڈیولپمنٹس ہوں گی. اور وہ جو گتھی موجود تھی کہ آخر 24 تاریخ کی کال کیوں دی گئی ہے کہ 24 تاریخ کو، تو وہ لگ بھگ اس بڑی ڈیولپمنٹ سے کہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کی کمیٹی ہے اور آئینی بینچز کے حوالے سے جو کمیٹی ہے 191A کے تحت بننے والی، اس نے جو اپنی کاز لسٹ جاری کی ہے، جو بینچز بنائے ہیں، اس کا مطلب یہی ہے کہ ان بہت اہم ترین جو عدالتی معاملات ہیں
جو عدالت اور سیاست جڑی ہوئی ہے آپس میں، انہوں نے سیٹل ہونا ہے اسی وقت کے دوران جب 24 نومبر سے پہلے یہ موبلائزیشن چل رہی ہوگی. لیکن سائیڈ بائی سائیڈ کچھ بہت ہی اہم ڈیولپمنٹس چل رہی ہیں جو اسی منظرنامے سے ون وے اور دی ادر ریلیٹڈ ہیں، چاہے وہ پاکستان میں ہو رہی ہیں، چاہے پاکستان سے باہر خاص طور پر امریکہ اور برطانیہ میں کچھ خبریں چلی ہیں، کچھ دعوے کیے گئے ہیں. اس پر گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے اور بشارت راجہ صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.